हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एक मुल्क में कुछ लड़कियां किसी मर्द से शादी करने से पहले एक फल से शादी करती हैं, या ये कि कुछ भाई एक ही बीवी को शेयर करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी सरजमीन जहां कुदरती मनाजिर दिल को छू लेने वाले हैं, रिवायात हैरान कुन हैं और खवातीन बेहद हसीन हैं, और इसके साथ साथ यहाँ पर कम उम्र लड़कियाँ अपने खुदाओं से शादियां करती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इस हैरत अंगेज मुल्क के कुछ ऐसे चौंका देने वाले हकाइक दिखाएंगे जिन पर यकीन करना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं जनूबी एशिया के एक छोटे मगर हैरत अंगेज मुल्क की, जिसे दुनिया नेपाल के नाम से जानती है। नेपाल अपने दो बड़े हमसायों शुमाल में चीन और जनूब में भारत के दरमियान वाक़या है, और इसे किसी भी तरफ से समंदर नहीं लगता, यानी ये एक लैंडलॉक कंट्री है। नेपाल दुनिया के 10 में से 8 सबसे बुलंद पहाड़ों का घर है, जिनमें सबसे ऊंचा माउंट एवरेस्ट भी शामिल है, जिसकी बुलंदी 8,848 मीटर है। दोस्तों, नेपाल का झंडा भी दुनिया का वाहिद कौमी परचम है, जो ना तो मुरब्बा है और ना ही मुस्ततील, बल्कि दो मुसल्लसों से मिलकर बना है, जो हिमालय के पहाड़ों की अलामत है। नेपाल का मौसम इलाके के मुताबिक मुख्तलिफ है। पहाड़ों में साल भर सर्दी और बर्फबारी रहती है। पहाड़ी इलाकों में मौसम मुतदिल होता है, जबकि जनूबी मैदानों में गर्मी और नमी ज्यादा है। खास तौर पर गर्मियों में नेपाल में 5 मौसम पाए जाते हैं, जिनमें गर्मी, मानसून, खिजा, सर्दी और बहार। इस वजह से नेपाल में पौधों, जानवरों और कुदरती खूबसूरती की बेशुमार इकसाम पाई जाती हैं। लेकिन अफसोस के नेपाल गुर्बत का शिकार मुल्क है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि गौतम बुद्ध, जिन्हें सिद्धार्थ गौतम के नाम से जाना जाता है, ये भी नेपाल में ही पैदा हुए थे, और इनकी जाए पैदाइश लुम्बिनी है, जो एक मुकद्दस मुकाम है, जहां दुनिया भर से हर साल लाखों बुद्ध मत के पैरोकार आते हैं। नेपाल की तारीख और भी पुरानी है। कुछ हिंदुओं के मुताबिक नेपाल का नाम एक ऋषि या नोनी के नाम पर रखा गया था, जिन्होंने इस इलाके की हिफाजत की थी, इसीलिए इसे नेपाल यानी नी की हिफाजत में कहा गया है। नेपाल की कुल आबादी तकरीबन 3 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है, और ये दुनिया के सबसे ज्यादा गुंजान ममालिक में से एक है। यहाँ 125 से जायद मुख्तलिफ नस्ली ग्रोह बसते हैं, जिनकी अपनी जुबान, त्योहार और रिवायात हैं। पूरे मुल्क में 120 से जायद जुबानें बोली जाती हैं, लेकिन सरकारी जुबान नेपाली है। यहाँ के लोग मुख्तलिफ मज़ाहिब पर अमल करते हैं, जिनमें हिंदू मत और बुद्ध मत सबसे ज्यादा आम है। नेपाल मेहमान नवाजी के लिए दुनिया भर में मशहूर है। अगर आप नेपाल जाएं तो आपको अक्सर ये जुमला सुनने को मिलेगा कि ऐ मेहमाने खुदा। नेपाली लोग निहायत दोस्ताना और खुश इखलाक हैं, जो हमेशा आपके साथ अपना खाना, सकाफत और कहानियां बांटने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जहां कहीं भी जाएं, कोई ना कोई आपसे जरूर पूछेगा कि चाय पियोगे। चीनी, दूध और मसाले से बनी हुई चाय यहाँ हर घर और दुकान में लाजमी है। नेपाली माशरे में मेहमान को चाय पेश करना सिर्फ इखलाकी फरीजा नहीं, बल्कि एक मुकद्दस रिवायत है। क्या आपने कभी सोचा है कि सदियों पुराने ईंटों के घरों में रहना कैसा लगता है? काठमांडू वादी में रिवायती नेवारी घर में क्याम एक नाकाबिले फरामोश तजर्बा है। ये तारीखी घर बारीक लकड़ी की नक्शो निगारी, नीची छतों और छोटे दरवाजों पर मुश्तमिल होते हैं, जिनसे गुजरने के लिए मेहमान को झुककर आना पड़ता है, जो एक तरह अदब को जाहिर करता है। टूरिस्ट इन घरों में क़याम के लिए खुशी खुशी जदीद सहूलियात को छोड़ देते हैं, ताकि वो माजी का हिस्सा बन सके। सुबह आंख खुलती है खुशबूदार लोबान और मंदिरों की घंटियों की आवाजों से, जैसे आप किसी कदीम बस्ती के फर्द बन गए हों। एक और यादगार तजर्बा रूहानी रसूमात में शामिल है और बुद्ध मतों के पुरसकून माहौल को महसूस करना है। यहाँ पर आने वाले टूरिस्ट भी इन रसूमात का हिस्सा बन सकते हैं, जैसा कि माथे पर टीका लगवाना या नेक शगुन के लिए घी का दिया जलाना।
ایسا لگتا ہے جیسے کسی اور دنیا میں چلے گئے ہوں، لیکن یہ دل کو چھونے والا ایک انسانی تجربہ بھی ہے۔ دوستو، نیپال میں ڈیٹنگ یعنی رشتہ داری کا کلچر جدید محبت اور پرانی اقدار کا ایک گھلا ملا مزاج ہے۔ سب سے پہلے نیپالی خواتین بے حد خوبصورت ہیں۔ بھوری رنگت، گہری آنکھیں، شائستہ مسکراہٹ، لمبے گھنے سیاہ بال اور نرم و نازک آواز کسی کو بھی ان کی طرف آسانی سے مائل کر سکتی ہے۔ حالیہ برسوں میں خاص طور پر کٹمنڈو اور پوکھرا جیسے شہروں میں ڈیٹنگ کا رجحان تیزی سے بڑھ چکا ہے، اور آج کل کے نوجوان جوڑوں کو کیفے میں ہاتھوں میں ہاتھ لیے یا شاپنگ مالز میں گھومتے دیکھا جا سکتا ہے۔ نیپال میں اکثر رشتے سوشل میڈیا یا ڈیٹنگ ایپس جیسے ٹنڈر اور بمبل کے ذریعے بنتے ہیں۔ زیادہ تر نوجوان فیس بک، انسٹاگرام یا دوسری کسی ایپس کے ذریعے اپنی محبت کو ڈھونڈتے رہتے ہیں۔ نیپالی والدین اپنے بچوں کے لیے ایسی شریک حیات چاہتے ہیں جو ان کے مذہب اور ذات سے تعلق رکھتی ہو۔ مختلف ذات یا مذہب میں رشتہ کرنا اب بھی مسائل پیدا کرتا ہے، خاص طور پر اعلیٰ ذات کے خاندانوں میں۔ نیپال میں غیر شادی شدہ عورت کو اکثر سوالات یا ہمدردی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، خاص طور پر دیہی علاقوں میں۔ 30 سال کی غیر شادی شدہ خاتون کو گاؤں میں لوگ حیرت بھری آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ عوامی جگہوں پر محبت کا اظہار جیسا کہ گلے لگانا یا کس کرنا یہاں پر عام نہیں ہے، اور ایسا کرنے پر لوگ آپ پر غصہ ہو سکتے ہیں۔ دوستو، نیپالی شادی کی تقریبات بھی بہت شاندار ہیں۔ شادی والے دن دلہا ناچتے گاتے جلوس کے ساتھ آتا ہے۔ دلہن کا خاندان اس کا استقبال پھولوں اور رسومات سے کرتا ہے۔ تقریب کے دوران پنڈت دعائیں پڑھتا ہے۔ اہم لمحے میں دلہا سندور یعنی سرخ پاؤڈر دلہن کی مانگ میں بھرتا ہے۔ نیپالی خواتین شادی کے بعد روزانہ سبز رنگ کا ہار اور سرخ سندور پہن کر اپنی شادی شدہ حیثیت کو ظاہر کرتی ہیں۔ دوستو، نیپال کی ایک اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہاں پر بسنے والی نیواری کمیونٹی میں لڑکیاں بچپن میں ہی فرضی شادی کر لیتی ہیں۔ یہ رسم بھی بیوہ یا ایہی کہلاتی ہے۔ اس میں لڑکی کو ایک پھل سے شادی کروا دی جاتی ہے جو وشنو دیوتا کی علامت ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ لڑکی کبھی بھی بیوہ نہ کہلائے، کیونکہ اس کی پہلی شادی ایک دیوتا سے ہوئی ہے، اور جب کوئی بچی جوانی کو پہنچتی ہے تو سورج دیوتا سے بھی فرضی شادی کر دی جاتی ہے، جسے بارہ کہتے ہیں۔ یوں اگر اصلی شوہر مر بھی جائے تو لڑکی اب بھی دیوتاؤں کی بیوی کہلاتی ہے۔ ایک اور انوکھی روایات ہمالیہ کے دور دراز علاقوں میں پائی جاتی ہے، جسے پولیانڈری کہا جاتا ہے، یعنی ایک عورت کے کئی شوہر۔ یہ روایت آج کل نایاب ہے، لیکن ماضی میں زمین کی تقسیم روکنے اور وسائل بچانے کے لیے یہاں پر یہ رائج تھی۔ نیپال ایک ترقی پذیر ملک ہے اور ایشیا کے غریب ترین ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ یہاں کی معیشت کا دار و مدار زراعت پر ہے اور زیادہ تر لوگ کھیتی باڑی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیپالی باشندوں کی جانب سے بیرون ملک سے بھیجی گئی رقم یعنی ریمیٹنس بھی معیشت کا بڑا حصہ ہے، جو کہ ملک کی جی ڈی پی کا تقریباً 25% بنتی ہے۔ مقامی ملازمتوں کی قلت اور کم تنخواہوں کے باعث لاکھوں نیپالی بیرون ممالک میں کام کرتے ہیں۔ نیپال کی معیشت ٹورزم، ٹریکنگ انڈسٹری اور تھوڑی بہت مینوفیکچرنگ پر بھی انحصار کرتی ہے، لیکن تجارتی خسارہ بہت زیادہ ہے۔ نیپال میں فی کس آمدنی تقریباً $119 ماہانہ ہے، یعنی روزانہ $4 سے بھی کم۔ تاہم دیہی علاقوں میں لوگ اپنے کھانے خود اگاتے ہیں، اس لیے اخراجات بھی کم ہیں۔ دوستو، نیپالی کھانے بھی ایک الگ ہی دنیا ہے۔ مرکزی دال بھات یعنی دال اور چاول، جس کے ساتھ سبزیاں، اچار اور دہی پیش کیا جاتا ہے۔ اور اگر دال بھات عام ہے تو یہاں پر ملنے والے موموز بھی کم نہیں۔ ان میں بھینسے کا گوشت، سبزیاں، چکن، پنیر یا آلو بھرا ہوتا ہے۔ اور اگر آپ ذرا ایڈونچر پسند ہیں تو بھینسے کی زبان، کلیجی، پھپھڑے اور مغز جیسے کھانے بھی کھائے جا سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا حیرت انگیز ملک نیپال۔ آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔